दफ़ा फिर आप सबको DGPR में खुश आमदीद कहती हूँ। आज इंतहाई अहम इशू जो पाकिस्तान की और चूँकि सबसे बड़ी आबादी का सूबा होते हुए पंजाब की नौजवानों की ज़रूरियात से जुड़ा, उनके इस वक्त सबसे बड़े हमारे मुस्तकबिल के सितारों के लिए चैलेंज और इस कौम के लिए उससे नबर्द आज़मा होने के लिए जो पॉलिसी है, जो एंटी नारकोटिक्स ड्राइव, मनशियात से बचने के लिए हुकूमत पंजाब की तरजीहात और महकमा एंटी नारकोटिक फोर्स वफाक में जो काम कर रहा है, महकमा पंजाब पुलिस जो है किस तरह से पंजाब को मनशियात से पाक करने के लिए जो काविशें कर रहा है। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो ओवरऑल एक हुकूमत पंजाब की आगाही मुहिम, उन जराइम पेशा अफराद के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ और फिर वज़ीर आला उस्मान बुज़दार साहब की क़यादत में बनने वाली से नो ड्रग पॉलिसी, से नो टू ड्रग पॉलिसी जो है, इसको आगे बढ़ाना। जैसा कि आप जानते हैं कि पंजाब के अंदर 12 करोड़ जब हम पॉपुलेशन की बात करते हैं तो उसमें 52% हमारी ख़वातीन हैं, और उन ख़वातीन को जब हम देखते हैं तो 65% यूथ पे मुश्तमिल वो आबादी है, और नौजवान जो पाकिस्तान की पूरी आबादी का 65% उस सेग्रीगेशन वॉल्यूम के अंदर फॉल करते हैं। आबादी के उस हुजम में 65% जो हमारा नौजवान है वो किस तरह इस वक्त स्कूल्स की सतह पे, कॉलेजेस की सतह पे और फिर यूनिवर्सिटीज़ की सतह पे कैसे इस वबा का शिकार हो रहा है, और हमारी तरजीहात और कार्रवाइयाँ किस तरह से उससे मैच करती हैं, और जहाँ गैप है वो क्या है, और उसमें फिर सिविल सोसाइटी और मीडिया मिल के कैसे हुकूमत का मावन और साथी बन सकता है। जैसा कि आप जानते हैं कि इस हुकूमत का अज़्म है कि हमने पंजाब को मनशियात से पाक करते हुए एक ऐसे मुआशरे की बुनियाद डाल के, जो वज़ीर आज़म इमरान ख़ान का विज़न है कि वो रियासत मदीना के हद्दो हाल के मुताबिक पाकिस्तान को ख़ुसूसन नौजवानों के लिए वो एक ऐसा गहवारा बनाना चाहते हैं जहां उनको मौक़े भी दस्तयाब हों, और अपनी सलाहियतों को बरूए कार ला के इन मुआशरती बुराइयों से निपटने में वो नौजवान हिस्सेदार भी हो। लिहाजा सुखेरा साहब जो इस वक्त पंजाब पुलिस के हमारे इंसदादे मनशियात विंग और उसके साथ जुड़ा जो ओवरऑल से नो टू ड्रग का इनिशिएटिव है, उसके हवाले से आपको अपडेट देंगे कि किस तरह पंजाब पुलिस जो है अब तक पंजाब को मनशियात से पाक करने के लिए अमली इक़दाम उठा रही है। इसके अलावा हमारी एंटी नारकोटिक्स फोर्स ने पंजाब में अब तक जो कार्रवाइयाँ की हैं, इसके बाद मैं वो भी आपसे शेयर करूँगी। और जो ओवरऑल ये जो गठजोड़ है
کیونکہ منشیات فروش جو ہے وہ کس طرح ماضی میں پولیٹیکل لیڈرشپ کی چھتری لیتا رہا اور کس طرح تھانے کو ان سرگنوں کے خلاف کارروائیوں سے روکا جاتا رہا اور کس طرح سے آنکھیں بند کر کے وہ قوم کے راہبر جنہیں اپنی اس نسل کو اس لعنت سے محفوظ رکھنے کے لیے عملی اقدامات اٹھانے تھے، وہ کس طرح سیاسی لالچ کا شکار ہو کے ان مافیاز کو پروان چڑھاتے رہے، اور آج یہ نوبت آ گئی کہ میرا یہ مستقبل جو قوم کا ہے وہ انتہائی خطرناک انڈیکیٹرز کے تحت جو ہمارے سامنے آ رہے ہیں، وہ نوجوان جو ہے وہ نشئی بن کے اس قوم پہ بوجھ بن رہا ہے، اور نہ صرف اپنے خاندان پہ بلکہ پورے کے پورے معاشرے کے اوپر جس طرح وہ بوجھ بن کے پورے معاشرے کو اس لعنت زدہ کرنے میں وہ معاون بن رہا ہے۔ وہ تمام تلخ حقیقتیں جو ہیں آج ہم آپ کے سامنے لائیں گے۔ اوور ٹو یو سکیرہ صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ منشیات کی لعنت کے بارے میں تو کوئی زیادہ بات کرنے کی ایسی نہیں، ہم سب اس سے بڑے آگاہ ہیں کہ یہ کتنا بڑا ناسور ہے۔ تو اس پہ پولیس نے ایک اسپیشل کمپین لانچ کی جس کے 2 حصے تھے۔ سب سے پہلے ہم لوگوں نے ٹارگیٹڈ آپریشنز کیے جس میں لوگوں کو آئیڈینٹیفائی کیا گیا جو بڑے اس کے سپلائر تھے اور جو لوگ اس کو فردر سپورٹ کرتے تھے اور اس کو دھندے کو پروان چڑھاتے تھے۔ تو وہ تقریباً 494 کے قریب لوگ تھے جن کے خلاف ایکشن لیا گیا اور اس میں سے 419 لوگوں کو گرفتار کیا گیا۔ اسی طرح دوسرا جو اس کا پارٹ ہے وہ ایک جنرل کمپین تھی جس میں 46,000 اور پلس جو ہیں کیسز رجسٹر کیے گئے، اور جو ریکوری تھی اس میں بڑی ہیوج تھی، 25,000 کے قریب جو تھی اس میں چرس اور ہیروئن جو تھی وہ بھی تقریباً کوئی 1100 کے قریب کلوز میں ریکور ہوئی ہے۔ اسی طرح لکر بھی اور آئس بھی۔ تو گورنمنٹ کا یہ ایک بڑا ہی اسٹرانگ اس پہ ویو پوائنٹ ہے جس میں چیف منسٹر پنجاب جو ہیں عثمان بزدار صاحب اور انسپیکٹر جنرل آف پولیس انعام غنی صاحب نے اس کو لانچ کیا ہوا ہے بڑے اگریسولی، اور اس میں ہم انشاءاللہ انشور کر رہے ہیں کہ اس کو ہم اسٹریٹ سے پاک کر دیں گے انشاءاللہ۔ جہاں تک سکولز کا ذکر کیا ہے اس میں آپ سمجھتے ہیں کہ اس کی سینسٹیوٹی بہت ہائی ہوتی ہے، اور ہماری جو یہ فیوچر جنریشن ہے اس کو بھی ہم نے سیکیور کرنا ہے اس ناسور سے، تو اس کے خلاف بھی ہم لوگ انفارمیشن بیسڈ آپریشن کرتے ہیں۔ تو 363 مقدمات درج ہوئے ہیں اس ضمن میں، اور جو سکولز میں لوگ سپلائی کرتے تھے 380 کے قریب لوگ جو ہیں وہ گرفتار بھی ہوئے ہیں اس میں۔ تو یہ انشاءاللہ ایک پرپیچول کمپین ہے جو جاری رہے گی، اور ہم وقتاً وقتاً آپ کو اپنی پروگریس اس میں آپ کے سامنے رکھتے رہیں گے انشاءاللہ۔ جی اس میں ایک بات بیٹے ابھی سوال لیتے ہیں تو پھر اس پہ بات کرتے ہیں، جو نہیں ساتھ ہی چلے گا، یہ تو آپ اکیلے کے لیے پریس کانفرنس نہیں ہے۔ اس میں اینٹی نارکوٹک فورس پنجاب میں جو اب تک جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ ایک کولیبریشن سے یہ کام ہو رہا ہے، ایک محکمہ ہے جو وفاق میں ایکسکلوسیولی بگ کیچ کی طرف جاتا ہے اور وہ اپنے انٹیلیجنس بیسڈ انفارمیشن کی بنیاد پہ آپریشن کرتا ہے اور ان نیٹ ورکس کو توڑتا ہے، اور بین الاقوامی سطح پہ جو یہ ایک اوور آل اسٹرکچر ہے جس کو آپ بھی جانتے ہیں کہ پاکستان کے ذریعے بیرون ملک یا ملک کے اندر جو یہ نیٹ ورک آپریٹ ہوتا ہے اس پہ جو کڑی نظر رکھ کے بر وقت اور ایفیکٹو کارروائیاں کرنے والا جو محکمہ ہے، محکمہ اینٹی نارکوٹک فورس پنجاب اور اوور آل پاکستان جو ہے، اینٹی نارکوٹک فورس نے اب تک جو ہے وہ پنجاب میں
2019 اور 2020 میں جو کارروائیاں کی ہیں اس کے تحت 679 کیسز رجسٹر کیے گئے، جبکہ 787 افراد کو انہوں نے اس حوالے سے گرفتار کیا۔ اینٹی نارکوٹک فورس کی طرف سے جو ریکوریز کی گئی اس میں 861 کلو ہیروئن، 6,159 کلو حشیش، 1,341 کلو افیون اور 3.46 کلو کوکین، 3.25 کلو میریجوانا اور 864 کلو بھنگ، جبکہ 120 کلو دیگر نشہ آور اشیاء جو ہیں وہ انہوں نے برآمد کی۔ جو وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کے ساتھ پچھلے دنوں وفاقی وزیر انسداد منشیات یعنی اینٹی نارکوٹک فورس کے فیڈرل منسٹر جو ملے، تو انہوں نے پنجاب حکومت کی جو پنجاب پولیس کی خصوصاً کاوشیں تھیں ان کو سراہتے ہوئے کچھ مزید فردر پلاننگ اور پالیسی کو اسٹرینتھن کرنے کے لیے جو ترجیحات طے کی، میں چاہوں گی کہ وہ بھی ہم آپ کے سامنے رکھیں۔ اس میں وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کو یہ باور کروایا گیا کہ جہاں پولیس ایکشن کرتی ہے وہ افراد گرفتار ہوتے ہیں، لیکن وہ جو نشئی ہیں مختلف نشوں کے، ان کو جب تھانوں میں لایا جاتا ہے تو ریہیبلیٹیشن کا جو ہمارا پروسیس ہے یا اوورال ہاسپٹلز کا فقدان ہے، تو وہ ریہیبلیٹیشن سینٹر جو ہیں ان کی تعداد کو بڑھایا جائے۔ ان کی اس تجویز کو مانتے ہوئے وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے فی الفور جو ہے وہ ہوم منسٹری کو اور منسٹر لا کو یہ ہدایات جاری کی ہیں کہ وہ جو ریہیبلیٹیشن سینٹر ہیں اینٹی نارکوٹک فورس کے ساتھ مل کے ان کو ہم ڈویژنل سطح پہ اس کا دائرہ کار پھیلائیں اور فی الفور ان ہاسپٹلز کو بنانے کے لیے بجٹ میں وہ پروپوزلز لائی جائیں، اور چونکہ 9 ڈویژن پنجاب کے جو ہے ان میں ہم ریہیبلیٹیشن سینٹر جو ہے وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کی ہدایت پہ بنانے جا رہے ہیں۔ دوسرا یہ تھا کہ جو ہمارے اینٹی نارکوٹک فورس کے پولیس اسٹیشن ہیں ان کا دائرہ کار جو ہے وہ بھی ڈسٹرکٹ لیول تک بڑھایا جائے، اور جن ڈسٹرکٹس میں یہ موجود نہیں ہے وہ پنجاب پولیس کے تعاون سے مل کے کولیبریشن سے وہاں وہ تھانے قائم کیے جائیں۔ تو آئی جی پنجاب کو اس حوالے سے ہدایات جاری کر دی گئی ہیں، اور پنجاب پولیس جو ہے وہ الٹیمیٹلی اینٹی نارکوٹک فورس کے ساتھ مل کے نہ صرف ان نشے کا شکار افراد کو پکڑ کے اس لعنت سے بچانے کے لیے قانونی ذمہ داریاں ادا کرنے جا رہی ہے، بلکہ جو اس کے علاج معالجے کے ساتھ جڑے چیلنجز تھے جس میں ریہیبلیٹیشن ہاسپٹلز جو تھے وہ ضرورت تھی اس کو یقینی بنانے جا رہی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ایک غیر سرکاری رول ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ 18th امینڈمنٹ کے بعد یہ جو آپ کا اینٹی نارکوٹک فورس کا رول تھا وہ صوبوں کے اندر ایک ابہام چل رہا تھا، اور کے پی کے گورنمنٹ نے اس حوالے سے اپنا علیحدہ سے 18th امینڈمنٹ کے بعد ایکٹ بنایا، اور پنجاب گورنمنٹ کو بھی اس حوالے سے کچھ قانونی ہم نے پیش رفت کی، لیکن یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ چونکہ یہ ایک نیشنل کاز ہے، اس کو نیشنل ڈرائیو اور نیشنل کمپین کے طور پہ ایک نیشنل پالیسی کے متحد مانیٹر کیا جائے، اور وہ نیشنل پالیسی جو اینٹی نارکوٹک پالیسی ہماری فیڈرل گورنمنٹ کی ہے اس کو ہی صوبوں کے ساتھ انٹر لنک کیا جائے، اور صوبے وہاں سے گائیڈ لائنز اور پالیسیز لائن لے کے اس نیشنل کمپین میں صوبے حصے دار بنے اور پنجاب ان کی ایفرٹس کو سپلیمنٹ کرے۔ تو لہٰذا جو انیشیٹو
वफाक के अंदर एंटी नारकोटिक्स का महकमा ले रहा है, हम पंजाब पुलिस के ज़रिए उनकी इम्प्लीमेंटेशन इंश्योर करने जा रहे हैं। और जो आपने यूनिवर्सिटीज़ कॉलेजेस के अंदर एक ओवरऑल, चूँकि जिस तरह स्केरा साहब ने बताया कि ये एक बड़ा सेंसिटिव इशू है, इसको और ज़्यादा इसकी हसासियत को देखते हुए मुतल्लिका मिनिस्ट्रीज़ के साथ बैठ के इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस जो हैं उनको मौसर बनाने की ज़रूरत है और उन माफियाज तक पहुंचने की ज़रूरत है जो उस सप्लाई चेन को हमने तोड़ना है। और वो सप्लाई चेन जब टूटेगी तो हमारी ये दरसगाहें, हमारे ये स्कूल और हमारे ये मुस्तकबिल के जो मामार हैं ये महफूज रह सकेंगे। तो लिहाजा जो आपको एक, चूँकि हम लोग कल साहिवाल में वज़ीर आज़म के अवाम दोस्त मंसूबों में मसरूफ़ अमल थे, तो एक आपको पता है कि हमारा साबका 10 साल से मुसलसल एक हुकूमत का यहाँ कब्ज़ा रहा, एक जमात काबज़ रही सूबे के ऊपर। तो उस जमात ने, जिसने यहाँ ऐसी पॉलिसीज़ लानी थी जहाँ पे आप मनशियात फरोशी और ओवरऑल उसके इस्तेमाल पे कोई इफ़ेक्टिव लाए अमल सामने लाते, उनके अपने रहनुमाओं की गाड़ियों से जब वो मनशियात बरामद होती रही उनकी डिक्कियों से, तो उससे उनकी कौम के साथ जो एक कमिटमेंट है उसकी अक्कासी होती है कि वो क्या चाह रहे थे और क्या कर रहे थे और क्यों अब तक ये जो नेटवर्क था उसको ना तोड़ा जा सका, क्योंकि हमारी तरजीहात दुरुस्त ना रही माजी में, और जिसकी कीमत और खमियाजा आज हम भुगत रहे हैं, क्योंकि वो नेटवर्क, तो उनकी आबियारी जो है सरकारी सरपरस्ती में होती रही और उन नेटवर्क्स को खाद जो है वो साबका हुकूमत के वज़रा डालते रहे, और जिससे वो अब जो नासूर जो है वो तनावर दरख्त बन गया और जिसकी जड़ें अब काटने के लिए हमें और ज़्यादा तगोदो करनी पड़ रही है। उसी एक शाख को कल पंजाब पुलिस ने डस्का के अंदर काटने की कोशिश की और बदकिस्मती से वो साबका जो हमारे मरहूम MNA और मौजूदा MPA की कैंडिडेट NA 75 जहाँ इलेक्शन हो रहा है सियालकोट में, उसके भाई निकले और वहाँ PMLN ने वावेला मचाया और एक शाही ख़ानदान के सरकारी और गैर सरकारी, जब वो सरकार में थे तो सरकारी मुलाजम थे और जब वो अब सरकार में नहीं है तो अब उस शाही ख़ानदान के वो ज़ाती मुलाजम है, वो वहाँ पहुँच के उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और इसको भी सियासत के रंग में डालने की कोशिश की और इस पर्चे को, इस FIR को भी उन्होंने इंतकामी निशान का, वो इंतकाम पसंदी का निशान ना बनाने के जो उनके रवायती बयानी हैं उसके साथ जोड़ा। तो मैं उनको ये कहना चाहती हूँ कि यही मौसूफ जो हैं आज से चंद वर्ष पहले दुबई एयरपोर्ट पे पकड़े गए थे और इसी इल्ज़ाम के तहत पकड़े गए थे, तो क्या वहाँ पे भी हमारी PTI की हुकूमत थी दुबई में, वहाँ इनको क्यों धर लिया गया था एयरपोर्ट पे? और ये जो माशाल्लाह से हमारे ज़ारे शाह साहब के बेटे हैं और जो कल उनके बेटे का हल्का 75 में जो इस वक्त उम्मीदवार हैं नौशीन गिलानी साहिबा, ये उनके सगे भाई हैं और मोहसिन शाह साहब, ये वहाँ पे ड्रग सप्लाई करते हुए रंगे हाथों पकड़े गए और पुलिस ने उनको हिरासत में लिया और जो आपके साथ वो FIR भी आपको हम शेयर कर देते हैं। इन्होंने वहाँ ये वावेला किया कि यहाँ ज़िमनी इलेक्शन हो रहा है तो इसलिए हुकूमत ने इंतकाम का निशाना बनाते हुए यहाँ उन पे FIR दी। तो उन नादान दोस्तों को हम ये कहना चाहते हैं कि जब पहली बात तो ये है कि ये हुकूमत जो है इस माशरे से मनशियात का ख़ात्मा करने के लिए
پرعزم ہے اور ہماری یہ اولین ترجیح ہے کہ ہم نے اس کو سیاست سے بالا تر ہو کے ایک جہاد سمجھ کے اس ناسور کا مقابلہ کرنا ہے اور اپنی آنے والی نسل کو اس سے محفوظ بنانا ہے. اور ہمیں اس سے قطعاً کوئی دلچسپی نہیں ہے کہ وہ آپ حکومت کا حصہ ہے یا اپوزیشن میں ہے. اکراس دی بورڈ یہ ایک نیشنل ڈرائیو لے کے ہم چلنے جا رہے ہیں اور اس کی زد میں جو بھی آئے گا اس کو ہم قانون کے شکنجے میں لائیں گے. بدقسمتی یہ ہے کہ جہاں بھی گٹھ جوڑ ناسور مافیا کی بات آتی ہے وہاں پہ پس پردہ ساتھ PMLN کی اشیرباد سامنے آ جاتی ہے. کہیں نہ کہیں کسی کے ساتھ ان کی رشتہ داری سامنے آتی ہے, کہیں ان کی عزیزداری بے نقاب ہو جاتی ہے, کہیں وہ ان کے سپانسر نکل آتے ہیں, کہیں وہ مافیا کے وہ جڑے ساتھ تار وہ بے نقاب ہو جاتے ہیں. تو یہ ایک بدقسمت پہلو ہے کہ معاشرے کے اندر ہر طرح کا مافیا, جس میں چینی مافیا ہے, آٹا مافیا ہے, آپ کا ذخیرہ اندوز مافیا ہے, آپ کا جو ہے وہ ملاوٹ مافیا ہے, آپ کا جو ہے وہ عوام کو قبضہ مافیا ہے, اور آپ کا کنیز مافیا ہے. ہر مافیا جو ہے اس کے تانے بانے جا کے رائے ونڈ اور جاتی عمرہ اسٹیٹ سے ملتے ہیں. تو ہمارا اس میں, اور پھر آپ منشیات مافیا جس پہ ہاتھ ڈالنے کی کوشش ہوتی ہے تو یہ چیخیں ان کی بلند ہوتی ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ وہ ہر مافیا جو ہے وہ جاتی عمرہ کی چھتری میں پروان چڑھتا رہا اور جاتی عمرہ کے شاہی خاندان کے تحفظ میں وہ مافیاز پھلتے پھولتے رہے, اور انہوں نے اپنی جڑوں کو اتنا سرایت اور مضبوط کر دیا کہ وہ پورے پنجاب کے اندر جس طرح بے دردی سے مشروم گروتھ نہیں وہ کھمبیاں اگا کرتی تھی, اسی طرح اس مافیاز کی ہر ضلع, ہر تحصیل اور یہاں تک کہ ہر یونین کونسل کے اندر وہ مافیا جو ہے وہ پھل پھول رہے ہیں. اور وزیر اعظم عمران خان کا اس قوم سے یہ وعدہ ہے کہ ان مافیاز کے لیے وہ جس ویکسین کو متعارف کروا چکے ہیں وہ ویکسین جو ہے اس کا سپرے جاری ہے, اور جب وہ سپرے جاری ہے تو اتنی شدت سے ان کی چیخو پکار جاری ہے. لیکن یہ قوم سے انہوں نے وعدہ کیا تھا کہ میں ان کو رلاؤں گا, تو یہ روتے رہیں پیٹتے رہیں. ہم اپنے اس غیر متزلزل جو کمٹمنٹ تھی قوم سے, اس سے پیچھے نہیں ہٹیں گے. اور یہ جو بائی الیکشن کے اندر یہ جو واویلا تھا, حکومت کو بدنام کرنے کی سازش تھی, اس کی میں سختی سے مذمت کرتی ہوں. اور میں یہ توقع کرتی ہوں کہ PMLN کے قیادت کے اندر بھی اتنی جرأت ہونی چاہیے کہ ان کے صفوں میں بھی اگر کوئی ایسی کالی بیڑے ان کا نجائز استعمال کر کے تحفظ لے کے سیاست کو روزگار اور کاروبار کا ذریعہ بناتی رہی ہیں, تو ان کو بھی میڈیا میں آ کے فی الفور ان سے اپنی لا تعلقی کا اعلان کرنا چاہیے, نہ کہ وہ اس کو سیاست کی نظر کریں اور سیاسی ہمدردیاں سمیٹنے کے لیے وہ اوچھے ہتھ کنڈو پہ آئیں. اور جو تاڑڑ صاحب ہیں ان سے بھی میں گزارش کروں گی کہ آپ ذاتی ملازم کی بجائے اس قوم کے وفادار بنیں, اور منشیات سے پاک کرنے کی یہ جو ایک کوشش ہے اس کے اندر بھی آپ اس جہاد کا حصہ بن کے اس معاشرے کے اندر اس تباہی کو, اس ناسور کو جو اس وقت کینسر سے زیادہ اس معاشرے کو اپنی لپیٹ میں لے چکا ہے, اس سے معاشرے کو آزاد کرنے میں ہمارے مددگار بنے. پہلے سب سے پہلے اس کا سوال تھا, ایک منٹ بیٹے آپ سوال کرو, آپ ایک منٹ. یونیورسٹیز میں منشیات بہت زیادہ کئی عرصے سے چل رہی ہے, اور اس میں یہ بات درست ہے کہ پولیس آفیسر جو ملازمین ہے آفیسر کی ساتھ سے بات یہ بڑی کم آتی ہے, نیچے والا عملہ بھی کئی آنے ملوث پایا جاتا ہے, اور یونیورسٹیز انتظامیہ بھی کئی ان کے نالج میں ہونے کے باوجود کو اس کو نہیں روک سکتی. تو وہاں سے یہ معاملہ شروع ہوتا ہے, چاہے وہ جیل روڈ پر یونیورسٹی بنائی گئی ہے سرکاری ہے,
या वो केनाल पे आके बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी, पंजाब यूनिवर्सिटी है, यूनिटी, इंस्ट्रक्टरेट कॉलेज, लाहौर वुमेन, कई यूनिवर्सिटीज हैं जहाँ पे ये धंधा चलता है, वहाँ पे कैसे आप इनके खिलाफ शिकंजा करें? हाँ, इसमें ऐड कर लें, मेरे भाई ने ना सिर्फ सरकारी यूनिवर्सिटीज का नाम लिया है, प्राइवेट यूनिवर्सिटीज जिनके कुछ मीडिया मालिक हैं, वो यूनिवर्सिटीज नो गो एरियाज पुलिस के लिए क्या बनी हुई हैं, ये भी क्लियर कर दीजिएगा। और दूसरा इसमें ये भी ऐड कर दें, आप बड़े फर्स्ट क्लास ऑफिसर हैं, पिछली हुकूमत में आपको प्रेशर ज़्यादा था मंशियात के खिलाफ ऑपरेशन करने में, या इस गवर्नमेंट में, ये भी आज क्लियर कर दीजिएगा। और दोनों कैटेगरीज की जामियात का सही दिल से जवाब दीजिएगा कि क्या ये मंशियात का धंधा सरकारी यूनिवर्सिटीज में ज्यादा होता है या प्राइवेट यूनिवर्सिटी? बल्कि इसके साथ ही ये बताएं सारे ही वो बारी बारी कर ले वो। ड्रग्स के हवाले से केनाल रोड सारी बड़ी हुई है, मुस्लिम टाउन से लेकर हर बंसपुरे तक आप कभी वो ड्राइव करें, सैकड़ों लोग रोजाना वहाँ बैठकर ड्रग्स इस्तेमाल करते हैं केनाल के ऊपर। कोई ऑपरेशन नहीं है, कोई चीज नहीं है, और वहाँ पर सैकड़ों किलो रोजाना ड्रग्स बिकती है। इसके ऊपर किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, किसने ऑपरेट करना है? अगर आप अभी भी चले तो वहाँ सैकड़ों लोग बैठ के मारपीट के टीके और दीगर मनशियात इस्तेमाल कर रहे हैं। और एक इलाका में बस हो गया, बारी बारी कर उसके बाद जी सबसे पहले तो जो मेरे भाई ने बात की है तो वो दुरुस्त बात है कि बाज़ हमारे कुछ जो निचली सतह पे लोग होते हैं, उनके नॉलेज में चीज़ होती है, वो उसको इग्नोर कर देते हैं फॉर वॉट एवर रीज़न, और उस तरह रिएक्ट नहीं करते जिस तरह करना चाहिए। दूसरी बात आपकी ये भी दुरुस्त है कि बाज़ स्कूलों में बाज़ टीचर्स को भी पता होता है इस चीज़ का, लेकिन वो इसको नहीं आगे बताते, किसी को हमें इन्फॉर्म नहीं करते। बाकी बात आपने की कि जो प्राइवेट स्कूल्स और गवर्नमेंट स्कूल्स के बारे में यूनिवर्सिटी, ये आपकी बात भी बिल्कुल दुरुस्त है, ये दोनों तरफ पे है। ये हम इसको ये नहीं कह सकते कि ये सिर्फ सरकारी स्कूलों में है, और ये असल में ये एक गर्द की और हमारी जो फ्यूचर जनरेशन है उसको जला देने वाली आंधी है। जब आंधी चलती है तो वो फिर ये किसी एक गली में जाके दूसरी गली में नहीं रुकती, ये फिर तमाम सोसाइटी को अपने उसमें लेती है। तो ये बात दुरुस्त है कि ये हर तरह के इंस्टीट्यूट्स में है। बाकी जो आपने फरमाया कि कोई जगह नो गो एरिया है, तो ट्रस्ट मी कोई एरिया नो गो एरिया नहीं है। अच्छा सोहेल साहब ये बताइएगा, सोहेल साहब ये बताइएगा, सोहेल साहब ये बताइएगा कि ये जो कैंपस अली एक मिनट बेटे। मैडम ने अभी बताया सबको कि जितना भी माफिया ड्रग है, कब्जा माफिया, सबके पीछे जाती उम्रा डाइवेंट के हाथ निकलते हैं। क्या आप मैडम की इस बात से इत्तेफाक करते हैं कि तमाम जो माफियाज हैं उसके पीछे सियासतदान और जाती उम्रा, आप इससे इत्तेफाक करते हैं? वो सियासी सवाल का जवाब नहीं देंगे। माफिया के खिलाफ ऑपरेशन किया। डॉक्टर साहबा कल वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने शाबाश दी कि वज़ीर-ए-आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार को और IG पंजाब को कि आपने कब्जा माफिया के खिलाफ ऑपरेशन किया। क्या आप समझते हैं कि पुलिस इसको जारी रखेगी? अभी भी वहाँ पे कब्जा माफिया है? जी बिल्कुल, आप मेरे भाई हैं, सब आप इस सोसाइटी का हिस्सा हैं, और मैं समझता हूँ कि जो मेरे जर्नलिस्ट भाई हैं वो पुलिस से अगर बहुत ज़्यादा नहीं तो पुलिस के बराबर ही वेल इन्फॉर्म्ड होते हैं। तो आप इस चीज़ की गवाही देंगे कि जो पिछले 1 महीने से इनाम गनी साहब ने ऑपरेशन किया है, वो आप सारे मेरे भाई बैठे हैं, आप बता सकते हैं काम अच्छा हुआ है या नहीं? अली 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 बारी आपने लोगों ने घरों में शीशा कैफेज खोले हुए हैं, स्टूडेंट्स वहाँ जाते हैं, शीशा पीते हैं, उसके बारे में बताएं आपने क्या कार्रवाई की है? क्योंकि बहुत से अभी भी एमएम आलम रोड की बैक साइड पे खुले PIA रोड पे। इसके बाद अच्छा ठीक है ना, अपना अपना सवाल करके और बता दे अच्छा कज़ाफ़ी क्या कहना चाहते हैं?
इसी से ये ऐड कर लीजिए कि कॉलेज और यूनिवर्सिटियों के अंदर आइस और बाकी जो दीगर फरोख्त हो रही है, क्या कोई गैंग्स की तादाद आप बता सकते हैं कि इसके अंदर कितने गैंग्स लॉबीज हैं, कोई फिगर्स आप इस हवाले से दे सकें? जी, जो रजिस्ट्रेशन हुई है, पर्चे दर्ज हुए हैं, वो 363 हैं पिछले साल में, और तकरीबन 380 बंदा गिरफ्तार हुआ है अराउंड द स्कूल्स। उसमें जैसे मैंने काफ़ी भाई पहले अर्ज़ की थी ना कि हम कोई भी ऐसा काम नहीं करेंगे कि अच्छाई करते हुए हम खुदा ना खास्ता सारी सोसाइटी को मलाइन कर दें या किसी इंस्टीट्यूट को मलाइन कर दें, क्योंकि उसमें हो सकता है बहुत थोड़ी तादाद हो और एक दो लोग इन्वॉल्व हों इस धंधे में, तो वो एक पूरे इंस्टीट्यूट को उसमें, तो इस पे जो मेन हम कार्रवाई करते हैं वो हम जब हमें कंफर्म इंफॉर्मेशन होती है तो उससे हम ख़रीदारी करके फिर उस पर एक्शन लिया जाता है। के बारे में मैं अर्ज़ करता हूँ, शीशा कैफ़ेज़ भी आप सही फरमा रहे हैं, लेकिन ये पिछले कोविड के दौरान और अब तो इनसाइड द बिल्डिंग अलाउड ही नहीं है ना कोई सिटिंग, तो अगर ये होती है तो इसमें डीसी जो लाहौर हैं वो भी कार्रवाई करते हैं, एसीज भी करते हैं, वो प्राइमरीली वो लोग ये कार्रवाई करते हैं, पुलिस उनके इस्तगासों पे पर्चे देती है, तो वो मैं उनसे भी चेक कर लेता हूँ। लेकिन ये कोई भी आप देखेंगे रेस्टोरेंट्स में किसी में भी जाएं तो लोग बाहर फुटपाथ पे बैठे हुए हैं कुर्सियाँ वगैरह लगा के, इनसाइड तो बिल्डिंग में अभी है ही नहीं है। सोहेल साहब, आप बताइएगा कि इन यूनिवर्सिटीज़ के बाहर तो मंशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी हैं, लेकिन जो स्टूडेंट भी इनके साथ मुलव्वस हैं, मंशियात फरोशी कर रहे हैं, उनके खिलाफ कभी स्टूडेंट्स को नहीं पकड़ा गया, इसके बारे में भी कुछ बता दीजिए। ब्रदर, आपकी बात ठीक है कि मेन कार्रवाई सप्लायर की होती है, लेकिन जिस स्टूडेंट से भी कोई रिकवरी होगी उसको भी स्पेयर नहीं किया जाता। ये बताइएगा कि जो लोग हैं, जो लोग बताइएगा कि आप भी लाहौर में रहते हैं, पंजाब पुलिस का हिस्सा है, हम भी यहीं पर रहते हैं, कई बड़े नाम हैं जो आपकी नॉलेज में भी होंगे, हमारी नॉलेज में भी हैं, जो ये सारा कारोबार कर रहे हैं, उन पर कोई एक नाम आप बता सकते हैं कि उन पर कार्रवाई की हो? सिर्फ सप्लाई छोटे ड्रग पेडलर्स के खिलाफ कार्रवाई की जाती है, वो पकड़े जाते हैं, छोटे छोटे फ्रंट मैन पकड़कर आप बेशक 10,000 पकड़ लें, लेकिन उससे नेटवर्क जो है वो बस नहीं हो सकता। बड़ी अच्छी बात की आपने, लेकिन बादशाह है सिटी में, शायदा है मजंग में, हम सब जानते हैं, और जो मतलब उसका बैकग्राउंड है उसका भी सबको पता है, हंजरवाल में, झेडू गांव में, अली रदाबाद में, अंदरून शहर, आई कैन मतलब ये जो नहीं, मैं मेजर बात कर रहा हूँ, मेजर गैंग्स की बात कर रहा हूँ। पहले हमने आइडेंटिफाई किए थे जो 500 गिरोह, 494 एग्जैक्ट, उस पर 419 के खिलाफ एक्शन लिया गया था। ये वो नहीं थे जो कोई 10 ग्राम बेच रहा है या 100 ग्राम बेच रहा है, ये बड़े सप्लायर्स हैं, तो इंशाल्लाह इससे फर्दर ये मैन्युफैक्चरिंग हो कहाँ रही है, कोई आपने आइडेंटिफाई की है कि ये लाहौर में या पंजाब में आ कहाँ से रही है? आइस भी आ रही है, दूसरी चीज़ें भी आ रही हैं, मंशियात कोई सुई तो है नहीं, वो कहाँ कौन से रूट से आ रही है और कौन लोग उसमें हैं? इसमें का ट्रांसपोर्टर भी इन्वॉल्व हैं या और इतनी एजेंसीज होती हैं, चेक पोस्टें होती हैं, क्या कह रहे हैं कि आला वारदात कहाँ से आ रही है? वो मेनली तो आपको पता है कि ये मतलब नॉर्थ साइड से ही आती है सारी। अच्छा डॉक्टर साहब, एक सियासी सवाल है। नहीं, सियासी बात में होगा, आप कुछ कहना चाह रहे हैं? लोग हैं आशीर्वाद किनकी है सर, वो बताएं, असल में आवाम के सामने वो रखें, हाँ जी, वो लोग आवाम के सामने रखें कि ये नासूर फैला रहे हैं। आप असल जो इशू वो ये है, खुल के बताएं जी, जो आपने नेटवर्क पकड़े हैं, आज इनको खबर दें, बताएं कि किस अक्रॉस द बोर्ड जो भी जहां है आप बताएं इनको, ताकि कोई एमएनएल है, सियासतदान है, वजीर है, आपसे पूछ कर सवाल किया, मीडिया का भी सवाल किया। बिल्कुल ठीक है, ठीक है, आप बोलें, कोई पाबंदी नहीं है जी। आप देखें, मैं अर्ज करता हूँ, जहाँ पर भी रिकवरी होती है उस पर कार्रवाई होती है, जहाँ भी उसके पीछे अगर कोई बंदा आता है तो उसको ज़रूर उसके पीछे जाया जाता है, हम बैक ट्रैक करते हैं। बाकी ये है कि किसी को भी फैब्रिकेट तो नहीं किया जा सकता अनलेस के कोई कंक्रीट एविडेंस हो, क्योंकि आफ्टर ऑल हमने पकड़ना है, प्रोसिक्यूशन के प्रोसेस से गुजरना है, फिर कोर्ट ऑफ लॉ है, तो उसमें आपको इसको प्रूव करना पड़ता है विद एक्यूरेट और कंक्रीट एविडेंस, तो उसमें जिस हद तक भी होता है हम करते हैं। हमारी कन्विक्शन अल्हम्दुलिल्लाह 70+ है, ऑलमोस्ट 75 के करीब है। अच्छा हाय साहब, मैं मुश्किल आसान कर दूँ, बेसिकली आप किसी भी हुकूमत की तरजीहात जो हैं उसको देखते हैं, असेस करते हैं, उसकी पॉलिसीज़ को सामने रखते हुए,
کہ کس حکومت نے کیا پالیسی واضح کی، جس کی اس کی پرائورٹیز کیا ہیں اور اس کی ڈائریکشن کیا ہے، اور وہ اس قوم کو کس منزل پہ لے جانا چاہتی ہے. تو آپ میں چیلنج کرتی ہوں، اور سکھیرا صاحب تو ایک آفیشیل وردی میں ہے اور میں نہیں چاہوں گی کہ ان کی ذات کو ہم کنٹراورشل کریں، لیکن بدقسمتی سے یہاں پہ جو ترجیحات تھیں ان کی سمت درست نہیں تھی، اور جہاں پہ پورے پنجاب کے اندر میٹرو، اورنج ٹرین اور بڑے بڑے میگا پروجیکٹ کی داستان آپ کے کانوں میں گونجتی رہی، آج تک اس ڈی جی پی آر میں یا کسی جگہ بیٹھ کے آپ کے کانوں میں کوئی ان کی انسداد منشیات کی پالیسی کی گونج سنائی نہیں دی ہوگی. کوئی ایسی کمپریہنسو پالیسی جس کے اندر آپ کے سارے سٹیک ہولڈر انوالو ہوتے، جس میں آپ کی پنجاب پولیس، اور جو سب سے اہم ایک سیکٹر جس کو ہم بھولے ہیں وہ ہے آپ کا ڈی جی اینڈ یہ جو ہمارے ایکسائز ہے. ان کے اندر بھی جو ایکسائز ڈپارٹمنٹ کے اندر بھی ایک محکمہ جو انٹیلیجنس بیس کاروائیاں کرتا ہے، انہوں نے بھی بڑے پازیٹیو انیشیٹو لیے ہیں، اور اوورآل ہمارے ان ایکسائز ڈپارٹمنٹ کی جو اپنی فورس ہے اور تانے ہیں ان کو ہم اسٹرینتھن کرنے جا رہے ہیں کہ ایکسائز ڈپارٹمنٹ کا جو اپنا پنجاب کے اندر موجود رول ہے اس کو پورے صرف لاہور تک محدود نہ رکھا جائے، باقی شہروں تک بھی پھیلایا جائے. لیکن اس میں ایک اگر یہ پالیسی بن گئی ہوتی، ہماری ترجیحات درست ہوتی سابقہ دوار میں، تو آج قوم کو یہ دن دیکھنا نصیب نہ ہوتا جو آپ کے سامنے ہے کہ آپ یونیورسٹی، اسکولوں اور مختلف اداروں کی طرف نشاندہی کر رہے ہیں. یہ بہت پہلے کرنے والے کام تھے جو اب عثمان بزدار کی قیادت میں موجودہ حکومت کرنے جا رہی ہے. اس میں ایک اہم چیز جو ضروری ہے آپ کو کہ پنجاب کو مختلف کیٹیگرائز کیا گیا، مختلف اضلاع کو اے کیٹیگری، بی کیٹیگری اور سی کیٹیگری، جس میں لاہور، فیصل آباد، ملتان اور راولپنڈی یہ بدقسمتی سے اس وقت جو ہے وہ اے کیٹیگری میں آیا، کیونکہ ان شہروں کے اندر یہ جرائم پیشہ افراد جن کا تعلق منشیات سے ہے، اور جہاں منشیات کا استعمال اور اس کے ساتھ جڑے جو نیٹ ورک ہیں وہ زیادہ مضبوط ہیں. تو یہ آپ چیک کر لیں کہ ان شہروں میں کس جماعت کا قبضہ رہا، کون سی جماعت ان شہروں میں فل مینڈیٹ لے کے آتی رہی، اور کون ان کو تحفظ دیتا رہا، اور کس طرح سے جو درست سمت تھی اس سے ہم بھٹک کے ہم نے سیاسی چھوٹے چھوٹے مفاد کے لیے قوم کا اتنا بڑا مفاد جو تھا اس کو داؤ پہ لگا دیا. اور آپ کچھ پوچھنا چاہ رہے تھے. یہ بتائیے کہ براڈ شیٹ کا جو معاملہ ہے اور ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کا جو معاملہ ہے، اس کو دونوں پارٹیاں اپنے اپنے حق میں استعمال کر رہی ہیں، آپ کے خیال میں کون صحیح ہے؟ جو تحریک انصاف کی حکومت ہے وہ انصاف کی بات کرتی ہے اور میرٹ کی بات کرتی ہے. تو اگر انصاف کی بات دیکھیں اور میرٹ کی دیکھیں تو ہمیں، اگر ہم اس پورے براڈ شیٹ کے پروسیس میں حصے دار ہوتے کہیں، تو ہمیں کمیشن بنانے کی ضرورت نہ پڑتی، اور ہم قوم کو یہ نئے سرے سے جتنی گتھیاں یہ الجھا کے گئے تھے اس کمیشن کو یہ ٹی او آرز دیے گئے کہ جس نے مختلف اثاثوں کے ذریعے جو ایسٹس بیرون ملک انڈیکیٹ ہوئے، لیکن پاکستان حکومتیں جو ہیں وہ ان کو ریکور کرنے میں ناکام رہیں، اور پھر جو کروڑوں روپے ان ملزمان کے پیچھے جانے پہ خرچ کیے مختلف اداروں نے، تو کمیشن یہ جانچے گا کہ اس قوم کی جو محنت کی کمائی تھی، ٹیکس پیئر کی کمائی تھی، جو ہمارے اسکول، ایجوکیشن، ہیلتھ اور دیگر بنیادی ضرورتوں پہ خرچ ہو سکتی تھی، وہ خرچ بھی کی آپ نے، تو ان ریٹرن اس کا قوم کو فائدہ کیا ہوا، اور یہ مافیاز جو ہے وہ زیادہ مضبوط ہوئے. تو وہ جانچے گا اور انصاف ہوگا اور انصاف کا بول بالا ہوگا. دوسری بات آپ نے ٹرانسپیرنسی کی، تو ٹرانسپیرنسی میں دیکھیں یہ بات سوچنے کی ہے، اور یہ بہت اہم آپ سب کے لیے بھی
ایک سوالیہ نشان ہے مجھ سمیت کہ ہمیں جب اوپر ایک خوف، ہراس اور ڈنڈا نظر آتا ہے ان تمام 2 نمبر کرپشن کے حمام میں غوطے لینے والے افراد کو، تو وہ خوفزدہ تو ہوتے ہیں، ظاہر اپنی ان کارروائیوں کو وہ روکتے ہیں، لیکن خوف زدہ ہو کے وہ پس پردہ چھپ کے سر عام کرنے کی بجائے وہ چھپ جاتے ہیں، لیکن چھپ کے اپنا وہ کارستانیہ جاری رکھتے ہیں اور اس کا ریٹ بڑھا لیتے ہیں۔ اور ہمیں جو ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے 2 چیزیں انڈیکیٹ کی، ایک پارلیمنٹری رول کہ وہ ویک رہا جس کی وجہ سے آپ کا یہ سکور جو ہے وہ اوپر گیا، اور پارلیمنٹری رول میں جو اپوزیشن کا رول تھا اس کو آپ کو بھولنا نہیں چاہیے کہ اگر پارلیمنٹری پریکٹسز میں پچھلے 2 سال میں جو ایک افیکٹو قانون سازی ہونی چاہیے تھی، جو ایک ہمارا عوام فرینڈلی پالیسیز ہونی چاہیے تھی، لیجسلیشن بھی نہیں ہوئی، اور وہ پالیسیز جو پارلیمنٹ کے ذریعے قوم کو ریلیف دینے کا بننی چاہیے تھی وہ نہ بنی۔ دوسری چیز انہوں نے گورننس پہ انگلی اٹھائی۔ گورننس جو ہے یہ 2 مین انڈیکیٹرز ہیں جس کی وجہ سے ٹرانسپیرنسی میں آپ کا یہ 4 پوائنٹ جو ہیں وہ بڑھے ہیں۔ گورننس کے اندر اہم ترین جو آپ کا پارٹنر ہے وہ پولیس ہے، آپ کی انتظامیہ ہے۔ اب وہ پولیس اور انتظامیہ ہمیں تو جہیز میں جیسی ملی ہے، ہم ان ٹوموں کو، پنجابی جو ٹوما جڑیاں سانو ملیاں، ہم ان کو کلی کرانے میں مصروف ہیں، اور وہ پرانے پیتل کے برتن اور وہ پراتے اور جو ہم ان سب کو ہم چمکانے میں مصروف ہیں، ڈی مورلائز ہوئے زنگ لگے ہوئے ادارے ہم ان کو امپروو کرنے میں مصروف ہیں۔ وہ کیسے ہوں گی؟ تھرو ریفارمز، اور تھرو ان کی ایک 2 چیزیں ہم کر رہے ہیں کہ گورننس کے سسٹم میں ایک ڈی موٹیویشن تھی کہ جو سابقہ دوار میں ہوا کہ میرٹ کا قتل عام ہوا، ضلع سبانی اور شاہی خاندان کے درباری ہواری اور خوشامدی ہر اچھی پوسٹ پہ براجمان ہوئے، اور ایک انگلی کے اشارے سے سینئر آفیسرز کو گھر بھیجا جاتا رہا اور موسٹ جونیئرز کو اوپر بٹھایا جاتا رہا، جس سے محکموں میں ڈی مورلائزیشن ہوئی اور ان کے اندر جو ایک جذبہ تھا وہ فوت ہوا، اور لوگ کہا کہ تنخواہ ہی لینی ہے نا، کام کرو نہ کرو تنخواہ گھر بیٹھ کے بھی لے لیں گے، تو لوگ او ایس ٹی بن کے زیادہ خوش رہے۔ دوسری چیز جو رہی وہ آپ کا رہا کہ جو آپ کا سب سے اہم چیز رہی کہ پولیس کے اندر یا انتظامیہ کے اندر جو ان کو ضروریات تھی، ان کی پولیس نے پرفارمنس کیسے دینی ہے، ان کے پاس گاڑیاں نہیں، ان کے پاس ہیومن ریسورس نہیں، ان کے پاس اوور آل ایک مطلب جہاں بھرتی کی پابندی لگی سب سے پہلے پولیس اس کی زد میں آئی، وہاں تھانوں میں بلڈنگز اپنی نہیں، وہاں پہ جو اکوپمنٹ ہے وہ نہیں، وہاں ٹیکنالوجی نہیں۔ یہ ساری چیزیں آپ نے گورننس کو امپروو کرنے کے لیے وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے پولیس کے سر پہ ہاتھ رکھا، اور انشاءاللہ ہم پورا امید ہیں کہ یہی ادارہ جو ہے وہ درست سمت میں چل پڑا ہے، اور عوام کی توقعات کے مطابق یہ نہ صرف اس معاشرے سے جرائم کو ختم کرے گا بلکہ ایک لیڈنگ رول پلے کرے گا، اس معاشرے کو ترقی یافتہ اور خوشحال بنائے گا۔ اور سوئم اور ساتھ جو ہے کچھ پنکچرڈ سٹپنیاں، اور جو پنکچرڈ سٹپنیاں ہیں، کل آپ نے دیکھا کہ ایک کنیز اول جو ہے وہ پارلیمنٹ میں ایک درد بھری آہیں بھری سسکیوں بھری آواز میں کھوکھر برادران کھڑے ہو کے اپنی داستان بیان کر رہے تھے، تو ایک کنیز اول جو ہے وہ پھدک کے بینچز پہ وہ ان کو سبق پڑھا رہی تھی، ڈکٹیشن دے رہی تھی، اور وہ بار بار ان کو ورگلا رہی تھی کہ آپ جو ہیں وہ یہ کہیں
आप वो कहें। तो ये जो कनीज़ माफिया है वो इस वक्त जोंक बन के, दीमक बन के PMLN को चिमटा हुआ है। तो उस माफिया को भी हमने, उस पर गहरी नज़र है हमारी, और उनकी हरकतों सकनात जहाँ जहाँ वो जो कर रही होती हैं उस पर गहरी नज़र है। तो हम ये चाहते हैं कि माफिया तुसी आप खुद ही अपनी अदाओं पे गौर करें। हमने कुछ कहा तो शिकायत होगी। कल वजीर आला को जो इमरान खान साहब ने शाबाश दी है कि उस्मान बुज़दार जो है कब्जा माफिया के खिलाफ मुतहर्रिक हो गए हैं, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, जबकि लॉ मिनिस्टर ने DIG इशफाक खान को बुलाया हुआ था कि क्राइम की शरह बहुत ज्यादा बढ़ गई है। तो इसके हवाले से बता दें कि सिर्फ सियासी ये बड़ा अच्छा, ये बड़ा आप कर चुके हैं बेटे। आपने बात की थी कि जितना भी मंशियात फरोश है जाती उमरा और रायविंडम के सरगना, जबकि वो भी इल्ज़ाम लगाते हैं कि मंशियात का कारोबार बनीगाला से भी हो रहा है। आप ये बताएं कि जाती उमरा से कौन सा नशा मिलता है और बनीगाला से कौन सा नशा मिलता है? पहली बात है कि इन्होंने बड़ा इम्पोर्टेंट सवाल किया कि वो इसलिए इम्पोर्टेंट है कि इन्होंने कहा कि सिर्फ सियासी लोगों पे हाथ डालने पे शाबाश है या क्राइम रेट भी बढ़ गया है। देखिए, क्राइम रेट पहले क्या था आपको ये जानना ज़रूरी है कि पहले कहीं कोई वारदात होती तो थाने को ये इंस्ट्रक्शन थी कि ये एनलिस्टमेंट नहीं होनी चाहिए। उसकी परफॉर्मेंस का इंडिकेटर रखा कि किस थाने में कितनी कम FIRs हुई, और जो थानेदार था अवाम रुल रहे होते थे, रो रहे होते थे कि मुझे मेरी दाररसी करो, मेरा पर्चा तो दर्ज करो, तो वो कहता था कि नहीं जी, ये तो मेरे लिए नेगेटिव पॉइंट है कि मेरी महीनावार जो कारकर्दगी है कि मेरे थाने में इतना क्राइम है। इस बेस पे वो तमाम जो FIRs थी वो रजिस्टर नहीं होती थी, तो डाटा गलत इंडिकेट होता था। पहली दफ़ा मौजूदा IG ने और वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने कहा कि हर शख्स जो थाने पहुंचेगा, शिकायत करेगा, आपने FIR का अंदराज यकीनी बनाना है। जब FIR जो है वो आपकी रोकी नहीं जाएंगी और उसका डाटा ज़ाहिर है, इसका मतलब ये नहीं था कि पहले क्राइम नहीं हो रहा था, पहले क्राइम था लेकिन FIR दर्ज नहीं हो रही थी। अब क्राइम के साथ साथ FIR भी दर्ज हो रही। जो दूसरी बात आपने कही, बनीगाला से अवामी नशा बिकता है, और वो अवामी नशा सोशल वेलफेयर से जुड़ा हुआ है, वो एहसास से जुड़ा हुआ है, वो अवाम के दर्द से जुड़ा हुआ है, वो पनाह गाहों से जुड़ा हुआ है, वो लंगर खानों से जुड़ा हुआ है, और वो पिसे हुए तबकात के लिए घर बना के देने के उस अमल से जुड़ा हुआ है। तो माशाल्लाह जाती उमरा में वो खोखर पैलेस जुड़ा हुआ है। मुझे बताएं कि कभी किसी गरीब पिसे हुए मिडिल क्लास ने महल तमीर किए हैं? पैलेस बादशाहों के होते हैं, और ये कैसा खूबसूरत इम्तजाज है कि दरबारी हवारी भी पैलेस डिक्लेयर कर रहे हैं। तो आप सोचें कि शाही खानदान के अपने पैलेस जो है एवनफील्ड महल लंदन में, उनके फुटप्रिंट्स पर चलते हुए यहाँ पे भी दरबारियों ने पैलेस बना के उन पे खड़े होके फ़ख्र से प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं। तो आप खुद समझ लें कि अवामी नशा और फिर माशाल्लाह महल बनाने का नशा, वो दोनों कहाँ से जाके ताने बाने मिलते हैं। बहुत शुक्रिया।